अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अली खान और आप देख रहे हैं मलिक टेक एक्सपर्ट। तो जैसा कि आपको पता है कि इस वीडियो में मैं जो है ना आपके साथ क्रिप्टो मार्केट के हवाले से न्यूज़ इन्फॉर्मेशन, फंडामेंटल्स और अपना तजिया जो है शेयर करता हूं। तो उस हवाले से आप सभी जानते हैं कि पिछले काफ़ी दिनों से जो है ना मार्केट एक पैनिक की सूरत हाल में है और मार्केट डाउनवर्ड जो है ना क्रैश कर रही है। उसके बाद क्रैश के रीज़न भी मैंने आपको बताए थे और क्रैश होने से ऑलरेडी पहले मैंने आपको बताया था कि जो आपने अगर जो है ना ट्रेड्स लेनी है तो इस चीज़ को जो है ना मद्देनज़र रख के ये सपोर्ट और रेजिस्टेंस जो है ना ये आपने चेक करके जो है ना वो उसको ट्रेड लेनी है। तो ये एक जो क्रैश आया है पिछले दिनों, इससे पहले मैंने आपको आगाह कर दिया था कि आपने जो है ना इन चीज़ों से थोड़ा सा अपने आप को सेफ करके जो है ना चलना है। तो पिछली जो ये पैनिक की सूरत हाल क्रिएट हुई है तो उसकी वजह सिर्फ वो थी जो मैंने आपको बताई थी कि अमेरिका जो है ना एक तो उन्होंने एक S1 बिलियन के आसपास जो है ना उनके पास कोई बिटकॉइन पड़े थे। अमेरिका की जो फेडरल गवर्नमेंट है उन्होंने उसको सेल किया है। उसके बाद दूसरी एक जो खबर थी कि उन्होंने जो है ना कैपिटल गेन्स के ऊपर जो है ना टैक्सेस डबल करने का फैसला किया, तो उस वजह से एक पैनिक की सूरत हाल क्रिएट हुई है। अभी ये 23,000 जो 800-700 की रेंज थी, वहाँ से जो है ना उसको BTC जो है ना उस रेजिस्टेंस से जो है ना पुल बैक हो गया है। और अभी जो है ना आपको पता होगा कि यहाँ से जैसे बिटकॉइन ने क्रैश किया है तो ये एक जो है ना 19,500-600 की आसपास जो है ना रेंज उसकी बन रही है। तो यहाँ एक BTC ने अपना लोकल बॉटम क्रिएट किया, तो उसके बाद BTC मुसलसल जो है ना अपवर्ड की तरफ जा रहा है, तो अपने आप को रिकवर करने की कोशिश कर रहा है। तो यहाँ पे आके जो है ना 20,600-700 20,800 के पास इसकी स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस है। तो वहाँ उसके आसपास जाके इसने जो है ना फिर से पुल बैक हुआ है। अभी वो जो है ना इसको रिकवरी करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन ये क्यों हो रहा है और आगे आने वाले हालात में क्या हो सकता है, ये मार्केट जो है ना किस रुख से जा सकती है, वो भी मैं अभी आपको बताता हूँ। तो कुछ फंडामेंटल्स ऐसे भी हैं जिस वजह से ये मार्केट अभी तक प्रेशर में है और मेरा तजिया क्या है और मैं क्या सोचता हूँ इस बारे में वो भी मैं आपको बताता हूँ। और कुछ न्यूज़ भी हैं वो भी आपके साथ शेयर करनी है। तो सबसे पहले जो है ना एक ट्वीट मैं देख रहा था, इधर आई हुई थी सिल्वर गेट, पिछले वीडियोस में मैंने आपके साथ शेयर किया था कि सिल्वर गेट जो है ना वो भी एक बहुत बड़ा बैंक है। तो सिली वैली बैंक के हवाले से जो है ना अभी एक आई हुई थी ट्वीट, तो वो भी ऐसे समझ लें कि बैंकरप्सी की तरफ ही जा रहे हैं। FTX की क्रैश के बाद जो है ना ये काफ़ी सारे 3 एरोज कैटल हो गया और उसके बाद जो है ना जेनेसिस ब्लॉक हो गया। तो ये सारी जो है ना इस चीज़ को लेके हर किसी के एक दूसरे के साथ जो पार्टनरशिप थी तो वो इम्पैक्ट हर किसी के ऊपर आ रहा है। अब सिलिकॉन वैली बैंक का जो है ना सुन रहे हैं कि एक मार्केट में न्यूज़ चल रही है कि ये बैंकरप्सी की तरफ जा रहे हैं। उन्होंने बैंकरप्सी से अपने आप को बचाने के लिए एक कदम उठाया है, उसमें कोशिश की है फंड रेजिंग करने की। तो अभी ये ट्वीट आई हुई है कि ब्रेकिंग है इसमें, सिलिकॉन वैली बैंक कैपिटल रेज हैज फेल्ड, नाउ इन टॉक्स ऑफ सेल, हु विल बाय देम। अब जो है ना इनका जो फंड रेजिंग कर रहे थे वो इनका जो है ना एक कोशिश नाकाम हो गई, ऐसा समझ लें वो फेल्ड हो गई है। तो इस हवाले से जो है ना ये भी एक मार्केट के ऊपर प्रेशर हो सकता है, क्योंकि जब ये बैंक जो है ना वो जाती है बैंकरप्सी की तरफ तो ये हो गई, और उसके बाद जेनेसिस के साथ हो गया, इनके साथ मार्केट के और भी जो है ना वो बड़े बड़े वेंचर कैपिटलिस्ट जो है ना वो भी इसमें जाहिर सी बात है डाउनग्रेड होंगे। उस हवाले से जो है ना सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ, USDC एक बहुत बड़ा स्टेबल कॉइन है मार्केट के हवाले से और एक बहुत बड़ी मार्केट कैप्चर की हुई है USDC ने। तो बिलियंस ऑफ डॉलर का उसके अंदर सरमाया, तो वो एक जो है ना उसकी एक थोड़ी सी सूरत हाल परेशान हो सकती है। उस हवाले से अगर मैं आपको बताता चलूँ कि उनके कोई 4% से लेके 25% के आसपास इन बैंक्स में जेनेसिस के साथ उनकी पार्टनरशिप थी और यहाँ रिजर्व थे उनके। अगर ये बैंकरप्सी होते हैं तो जाहिर सी बात है इसका इम्पैक्ट USDC को इनके ऊपर भी हो सकता है। उसके बाद USDC के अलावा अगर हम दूसरी बात करते चले तो BUSD जो बाइनांस का अपना स्टेबल कॉइन है, तो
وہ بھی ایک جو ہے نا اس کی بھی کافی مارکیٹ کیپچر ہے. تو اس کا آپ کو پتہ ہی ہوگا پچھلے کچھ دنوں میں جو ہے نا امریکی SEC نے جو ہے نا پیکسوز ایک کمپنی ہے جو امریکہ میں BUSD کو منٹ کرتی تھی, تو ان کو جو ہے نا وہ پیکسوز والوں کو SEC کی طرف سے ایک نوٹس بھیجا گیا ہے. اس نوٹس میں کلیئرلی کہا گیا ہے کہ جو ہے نا ہمیں کچھ BUSD کے آڈٹ اور اس کے حوالے سے کچھ سیکیورٹی ایشوز ہیں, جس کی وجہ سے میرے خیال سے انہوں نے کوئی فائن وغیرہ بھی کیا پیکسوز کو. تو اس حوالے سے پیکسوز نے BUSD کی منٹنگ بند کر دی تھی. ظاہر سی بات ہے کہ BUSD جو ایک اسٹیبل کوئن ہے بائنانس کا, اگر اس کی منٹنگ بند ہوتی ہے یا اس کے اوپر کوئی بھی مارکیٹ سے پریشر آتا ہے تو وہ ایک تو جو ہے نا پیچھے جو بھی اس کے بیک میں ہے بائنانس کا اپنا BNB ہو گیا, اس کو ان کے اوپر بھی کافی پریشر ہے. اس کے بعد بائنانس کا ایک پاپولر ڈیسک ہے پین کیک سواپ, آپ کو پتہ ہی ہوگا. اس میں پین کیک سواپ بھی ایک ایسے سمجھ لیں کہ بہت اچھا ڈیسک ہے اور بہت بڑا ڈیسک ہے. اس ٹائم دنیا کا سب سے بڑا ڈیسک یونی سواپ ہے, ٹھیک ہے, TVL کے حوالے سے بھی اور جو ہے نا اس کے لیکوڈیٹی کے حوالے سے بھی. تو پچھلے کچھ دنوں میں پین کیک سواپ کی ہائپ اتنی کریٹ ہوئی کہ اس کا جو TVL تھا وہ یونی سواپ سے بھی کراس کر گیا تھا, لیکن جیسے ہی پیکسوز کی یہ خبر آئی تو اس کے بعد جو ہے نا وہ ٹھپ سے وہ واپس جو ہے نا ڈاؤن گریڈ ہو گیا, اور اس کے اوپر بھی پریشر چل رہا ہے کافی. تو اس حوالے سے یہ بھی ایک جو ہے نا مارکیٹ میں پینک کی صورتحال کریٹ ہو سکتی ہے. اس کے بعد اگلی میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ابھی تو یہ آپ کو میں نے بات کلیئر کر دی, BUSD اور USD ان دونوں کے جو ہے نا وہ تھوڑا سا ایشوز چل رہے ہیں اور یہ دونوں پریشر کے اندر ہیں. تو اگر ان سے سرمایہ نکلے گا, اگر ان سے جو ہے نا مارکیٹ کی جو بڑے بڑے سرمایہ داری ادارے ہیں یا کوئی بھی, انہوں نے جو اپنا سرمایہ ان کے اندر رکھا ہوا ہے, تو وہ ظاہر سی بات ہے اب USDT کی طرف ہی آنا ہے. تو پچھلے کچھ دنوں میں نے آپ کو بتایا بھی تھا کہ USDT ایک شٹی کوئن ہے اور یہ کنفرم ہے. تو یہ کافی لوگوں نے کہا تھا کہ یہ جو ہے نا اسکیم کوئن ہے, تو یہ وہ تو ظاہر سی بات ہے, لیکن ابھی جو ہے نا اس حوالے سے سارا سرمایہ ادھر USDT کی طرف آنے کے چانسز ہیں. تو USDT نے اسی حوالے سے ایک ٹویٹ بھی کی ہے. ٹویٹ میں انہوں نے کہا ہے کہ ٹیدر جو ہے نا ڈز ناٹ ہیو اینی ایکسپیئر ٹو SVB. وہ اپنے آپ کو تھوڑا سا کلیئر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ SVB سلی ویلی بینک جو ہے نا, سلیکون ویلی بینک, اس کے ساتھ ان کے جو ہے نا کوئی پارٹنرشپس یا ان کے ساتھ ان کے کوئی ایسے ریلیشن نہیں ہے کہ اگر وہ بینک کرپٹ ہوتا بھی ہے سلیکون ویلی بینک تو ان کے اوپر جو ہے نا اس کا کوئی پریشر نہیں آئے گا. ایک حوالے سے یہ اپنے آپ کو تھوڑا سا وہاں سے کلیئر بھی کر رہے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے مارکیٹ کیپچر بھی کریں گے. تو اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں, اس کے بعد ایک جو ہے نا نیو یارک کے ججز نے کچھ ڈیسیجن کیے تھے. بائنانس US کو انہوں نے اپروو کیا تھا, بائنانس US کو انہوں نے پرمیشن دی تھی کہ وہ جو ہے نا ویگر کے ساتھ جو ہے نا وہ اپنی سیل جو ہے نا اس کے ساتھ وہ کر سکتے ہیں اور اس کو ایکوائر بھی کر سکتے ہیں. تو اس کے فیصلے کے خلاف US جسٹس ڈپارٹمنٹ نے جو ہے نا ان کے اگینسٹ ایک اپیل کی ہے. تو ججز کے ان فیصلے کے خلاف ایک اپیل کی ہے. تو اس حوالے سے بھی آپ کو تھوڑا سا جو ہے نا کانشیس رہنے کی ضرورت ہے کہ امریکی جو ادارے ہیں وہ بھی اس چیز کے پیچھے ایسے سمجھ لیں کہ ہاتھ دھو کر پڑے ہوئے ہیں. تو اس حوالے سے یہ بھی ایک مارکیٹ کے اوپر جو ہے نا ایک ہو سکتی ہے, اس کا بھی انکیپ ظاہر سی بات ہے مارکیٹ کے اوپر ہو سکتا ہے.